बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वाक़ये में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की ज़िंदगी पर एक बहुत बदकारी का दाग लगने के बारे में आपको आगाह किया जाएगा। आधी रात का वक्त हो चुका था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी जो कि मुस्तकबिल का सुल्तान था, इस पर एक शाजिया नामी लड़की ने बदकारी का इल्ज़ाम लगा दिया। काजी इब्ने अरसून जो कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का उस्ताद भी थे, सुबह इस मुकदमे को सुनने वाला था। ये इल्ज़ाम एक आम इंसान पर नहीं बल्कि एक बासलाहियत और बाकरदार इंसान पर, नजमुद्दीन अय्यूबी के बेटे सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह पर एक लड़की ने लगाया था। काजी इब्ने अरसून बहुत परेशान थे कि अगर मेरे शागिर्द पर लगाया गया इल्ज़ाम सच साबित हुआ तो लोग मेरी सारी ज़िंदगी की तालीम दी गई तरबियत पर पानी फेर दिएंगे। काजी ने वज़ू किया, जाए नमाज पर अल्लाह के हजूर सजदे में घिरा और दुआ करने लगा, ऐ मेरे मालिक, तेरे बाकरदार और नेक बंदे पर मुश्किल वक्त आ पड़ा है। तू इसकी अपनी गायबी से मदद कर और इसकी इज्जत की हिफाजत फरमा। बेशक तू ही इज्जत देने वाला और तू ही जिल्लत देने वाला है। मेरा दिल नहीं मानता कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी किसी की तरफ बुरी नज़र भी उठाकर देखे, लेकिन दूसरी तरफ शाजिया नामी लड़की पूरे वसूख से सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी पर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा रही थी। मोहतरम नाज़रीन, यह वाक़या कुछ इस तरह है कि जब सुल्तान नूरुद्दीन जंगी अपनी सल्तनत पर कायम दायम थे, तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी पर एक शाजिया नामी लड़की ने इल्ज़ाम लगाया था कि सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इसे अकेले पाके इसके साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की। तमाम लोग हैरान थे कि सुल्तान इस तरह का काम कर सकते था क्या। किसी को यकीन नहीं आता था। कोई कुछ बात करता और कोई कुछ बात करता। अगले दिन सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की मौजूदगी में काजी इब्ने अरसून ने यह मुकदमा सुनना था और सलाहुद्दीन अय्यूबी पर फर्द जुर्म आयद होने के बाद सजा सुनानी जानी थी। सलाहुद्दीन अय्यूबी रात को सारी रात बुखार में मुब्तला पड़ा रहा और दुआ करता रहा अल्लाह से कि ऐ मेरे अल्लाह, तू मेरा मालिक है, मेरी मदद फरमा, तू ही बेहतर जानता है, तू सबसे सच्चा है, बेशक मेरी मदद करने वाला सिर्फ तू ही है। सुबह का वक्त हुआ। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का बुखार बहुत तेज था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने वज़ू किया और नमाज के लिए खड़े हो गए। नमाज ख़त्म करने के बाद अल्लाह के हुज़ूर सजदे में घिर कर दुआ मांगी और कहा, ऐ मेरे मालिक, तू ही मेरी इज्जत रखने वाला है। वो दिन नजमुद्दीन अय्यूबी और उसके ख़ानदान के लिए बहुत ही अजीब दिन था। लोग बड़ी बेताबी से इस लम्हे का इंतज़ार कर रहे थे कि जब सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के मौजूदगी में काजी इब्ने रसूल इस मुकदमे को सुनेंगे और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के साथ क्या होने वाला था, क्योंकि इस वक्त भी कुछ लोग नूरुद्दीन जंगी के खिलाफ थे जबकि कुछ लोग नूरुद्दीन जंगी के साथ भी थे। इसलिए लोगों के जहनों में मुख्तलिफ किस्म के सवालात थे। सूरज तुलू हो चुका था। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी अपने दरबार में आ चुका था और इसके बाएं जानब काजी इब्ने अरसून का तख्त था और नीचे सलाहुद्दीन अय्यूबी हाथ बांधे खड़े थे। थोड़ी देर के बाद काजी ने फर्द जुर्म पढ़ना शुरू की और फर्द जुर्म पढ़ने के बाद काजी सलाहुद्दीन अय्यूबी से मुखातब हुआ और कहा, तुम्हें अपनी सफाई में बोलने का पूरा पूरा हक है। काजी की बात खत्म होते ही सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल आला ने काजी से मुखातब होते हुए कहा, काजी साहब, जिस लड़की को मैंने देखा तक नहीं, इसके साथ कुछ बुरा करने की मैं सोच भी कैसे सकता हूँ। ये सुनते ही काजी साहब ने हुक्म दिया कि शाजिया नामी लड़की को हाजिर किया जाए। जब वो लड़की दरबार में हाजिर हुई तो लोगों की हैरत की इंतहा न रही, क्योंकि इस लड़की का सारा जिस्म ढंपा हुआ था और सिर्फ आंखें, वो भी बड़ी मुश्किल से दिखाई दे रही थी। सलाहुद्दीन समझ नहीं पा रहा था कि जिस लड़की को मैंने देखा तक नहीं और वो मुझ पर इतना घिनौना इल्ज़ाम क्यों लगा रही है। मुझसे आखिर ऐसी कौन सी गलती सरजद हो गई है जो इस लड़की ने मुझ पर इतना घिनौना और बुरा इल्ज़ाम लगा दिया। काजी अरसून शाजिया नामी लड़की से मुखातब हुआ और पूछा, बताओ सलाहुद्दीन अय्यूबी ने तुम्हारे साथ क्या किया। तो उस लड़की ने कहा, मैं अपना बयान पहले दे चुकी हूँ। मज़ीद ऐसी बातें करके मैं अपनी मज़ीद इज्जत ख़राब नहीं करना चाहती। बुखार बहुत तेज होने की वजह से सलाहुद्दीन का चेहरा सर्द हो रहा था, हाथ कांप रहे थे, ज़बान पर भी लर्जा तारी था। देखकर
مجمع کو یہ لگ رہا تھا کہ سلطان صلاح الدین ایوبی بے قصور نہیں ہے۔ سلطان نور الدین زنگی بڑے غور سے یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا۔ پورا دربار اس وقت سناٹے میں تھا۔ لوگ بڑے غور سے صلاح الدین ایوبی اور اس لڑکی کی باتوں کو سن رہے تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس لڑکی سے کہا، کیا تمہیں اپنے رب سے ڈر نہیں لگتا کہ تمہیں ایک بے قصور انسان پر اتنا بڑا اور اتنا گھناؤنا الزام لگا رہی ہو؟ لوگ سمجھ رہے تھے کہ سلطان نور الدین زنگی کا بھتیجا ہونے کی وجہ سے صلاح الدین ایوبی اگر مجرم قرار بھی دیا گیا تو سزا سے بچ پائے گا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے قاضی سے کہا کہ جب ہم کسی بھی مسئلے کا حل نہیں نکال پاتے تو ہم بھی اپنے اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں، اور میں بھی اس لڑکی کو کہتا ہوں اور یہ اللہ کو حاضر ناظر جان کر اللہ کی قسم کھا کے یہ کہہ دے کہ اس کا الزام سچا ہے تو میں وہ بھی گناہ قبول کر لوں گا جو مجھ سے سرزد بھی نہیں ہوا۔ یہ سنتے ہوئے لڑکی صلاح الدین کی حالت سمجھ چکی تھی۔ تھوڑی دیر غور سے دیکھنے کے بعد لڑکی چیخ چیخ کر رونے لگی اور کہا کہ میں تمام مجمع کے سامنے اللہ کو حاضر ناظر جان کر کہتی ہوں کہ صلاح الدین بالکل بے قصور ہے، سارا گناہ میرا ہے۔ یہ سن کر سارا مجمع حیران ہو گیا اور اس لڑکی کے چند الفاظ نے مقدمے کو الٹ کے رکھ دیا۔ اتنے میں سلطان نور الدین زنگی دہشت میں آ کر اپنی کرسی سے اٹھا اور اس لڑکی کو کہا، کیا تمہیں پتہ ہے کہ الزام تراشی کی تمہیں کتنی بڑی سزا مل سکتی ہے؟ تو اس نے کہا، ہاں مجھے معلوم ہے کہ اس کی مجھے کتنی بڑی سزا مل سکتی ہے۔ اس کے بعد قاضی نے شازیہ سے کہا کہ آخر ایسی کیا وجہ تھی کہ تمہیں صلاح الدین ایوبی پر اتنا گھناؤنا الزام لگانا پڑا؟ لڑکی نے آنکھیں جھکا لی، لیکن جب سلطان نور الدین زنگی رحمۃ اللہ نے لڑکی کی طرف دیکھا تو اس نے کہا، اے میرے سلطان، میں جانتی ہوں کہ مجھ سے بہت بڑا گناہ ہو گیا، شاید جس کی تلافی بھی ناممکن ہے، کیونکہ جو داغ صلاح الدین ایوبی کے کردار پہ لگا وہ شاید میں چاہتے ہوئے بھی نہ مٹا سکوں، لیکن یہ سب کام کرنے کے لیے مجھے مجبور کیا تھا اور میں مجبور تھی کیونکہ مجھے مجبور کیا تھا۔ سلطان نور الدین زنگی نے پوچھا کہ بتاؤ تمہیں اس کام کے لیے کس نے مجبور کیا؟ تو شازیہ نامی لڑکی نے عمر بن مرقوم کی طرف اشارہ کرتے ہوئے، اس عالی مراد میر نے مجھے یہ سب کرنے کے لیے مجبور کیا۔ سب سنتے تمام درباری امیر اس ابن مرقوم کو غصے کی نظر سے دیکھنے لگے۔ ابن مرقوم اپنی جگہ سے اٹھا اور بڑے غصے کے ساتھ کہنے لگا، یہ لڑکی جھوٹ بول رہی ہے، میں بھی صلاح الدین کی طرح اس کو جانتا تک نہیں۔ نور الدین زنگی نے کہا، کل معلوم ہو جائے گا کہ کون بے گناہ اور کون گناہ گار۔ اس کے بعد سلطان نور الدین زنگی نے شازیہ نامی لڑکی کو اپنے کمرے میں بلایا اور پوچھا کہ بتاؤ اصل ماجرا کیا ہے؟ لڑکی نے کہا کہ ایک جنگ میں میرے والدین مارے گئے تھے اور میں اس ظالم امیر ابن مرقوم کے ہاتھ لگی، مجھ پر بے انتہا ظلم کرتا تھا۔ بے حد تشدد اور شاہی کنیز کے جانچ کرنے کے بعد اس لڑکی کے پیٹھ پر کوڑوں کے نشان بھی دکھائی دیے، اور ادھر نور الدین زنگی کے خاص جاسوسوں نے شازیہ اور ابن مرقوم کے بارے میں ساری معلومات اکٹھی کر لی اور ان کے آپس کے تعلقات کو سلطان کے سامنے بے نقاب کر دیا۔ یہ دیکھ کر سلطان نے اگلے دن پورے مجمع کو ایک جگہ پہ اکٹھا ہونے کو دعوت دی۔ یہ دعوت اس لیے تھی کہ قاضی ابن مرقوم کی سزا لوگوں کے سامنے دکھا سکیں۔ تمام لوگ بڑی دور سے ابن امیر بن مرقوم کی حالت دیکھنے کے لیے آئے۔ جب اس کو میدان میں لایا گیا تو سخت زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا۔ لوگ اس کو ملامت کی نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ شریعت کے مطابق اسے 70 کوڑے مارے گئے اور اس کے بعد سلطان نور الدین زنگی نے اس کی تمام جائیداد ضبط کر لی، اسے شاہی عہدے بھی لے لیے اور اس کی تمام جائیداد سلطان صلاح الدین ایوبی کو دینے کی دعوت دے دی۔ لیکن سلطان صلاح الدین ایوبی نے یہ کہتے ہوئے ٹھکرا دی، میں کسی کا مال اپنے حصے میں رکھ کر غاصب نہیں بننا چاہتا۔ اسی طرح سلطان صلاح الدین ایوبی کی اللہ تعالیٰ نے غائبی مدد کی اور اس کے وجود پر لگا یہ بدکاری کا داغ دودھ کی طرح دھل گیا۔ بے شک اللہ اپنے بندوں کی مدد فرماتا ہے۔ جو انسان گناہ، بدکاری، زنا سے بچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی مدد فرماتا ہے، اور جس کا کھلم کھلا واقعہ قرآن شریف میں موجود ہے حضرت یوسف علیہ السلام کے حوالے سے۔ جب زلیخا نے اس
حضرت یوسف پر الزام لگایا اور اسے بھڑکایا، اسے گمراہ کرنے کی کوشش کی، تو دروازے بند ہونے کے باوجود اللہ کی کیفی مدد آئی اور اللہ نے اسے سرخرو کیا۔ لیکن یہ شرط صرف انسان کا اپنے رب پر بھروسہ اور اپنے ایمان کی پختگی ہونی چاہیے بس۔